अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नया दौर के साथ मैं हूं सलीम अहमद और मेरे साथ मौजूद हैं तारिक हबीब साहब। तारिक हबीब साहब नाजरीन, जो मिडल ईस्ट है उसके हवाले से इनकी गहरी नज़र है। ये वहाँ पर जो जंगशुदा इलाके हैं वहाँ पर जाकर रिपोर्टिंग भी कर चुके हैं। लबनान भी ये पिछली दफ़ा गए थे। और तारिक हबीब साहब से पूछेंगे, ये जो मुआहिदा हुआ है हमास और इसराइल के दरमियान, इसके नुकात क्या हैं? इसका खित्ते पर क्या असर पड़ेगा? और ये जीत किसकी है और किसकी हार हुई है? क्योंकि दोनों फ़रीक, हमास देखें तो उन्होंने कहा कि जितने भी इसराइल के अहदाफ थे, कोई एक हदफ भी पूरा नहीं कर सका। और दूसरी जानिब अगर हम इसराइल देखें, तो उसने हिज़्बुल्लाह की सारी क़यादत ख़त्म कर दी। उसने हमास के जो टॉप के लीडर थे, वो मार डाले। शाम में जो सूरत-ए-हाल बनी है, कुछ लोग कह रहे हैं कि वो भी इसराइल की फ़तह है। ईरान जिस तरह हमें कमज़ोर नज़र आ रहा है, तो इसमें गज़ा के लोग भी रात जब ये मुआहिदा हुआ तो वो खुशी मना रहे थे और दूसरी जानिब इसराइल में भी जश्न था। तो सर, ये इतना जो लोगों की नस्ल-कुशी हुई गज़ा के, इतने लोग जो है वो शहीद हो गए, तकरीबन 47,000 नाज़रीन लोग इस जंग में मारे गए, शहीद कर दिए गए, उनकी नस्ल-कुशी कर दी गई फ़लस्तीनियों की। और तकरीबन 1,15,000 ज़ख्मी हैं, लोगों के घर उजाड़ दिए गए, लाखों लोग बेघर हुए। तो सर, ये पहले तो हमें इन नुकात का बताइएगा। और हमास भी ये कह रहा है कि हमारी फ़तह हो गई है और इस्राइल तो कहेगा कि हम जो आए थे मलिया मेट करके चले गए। तो किसकी फ़तह और किसकी ये हार है सर? और हमें इन नुकात के बारे में भी बताइएगा कि ये मुस्तकिल जंग बंदी है या कुछ अरसे के लिए है? और अभी सुनने में आ रहा है कि दोबारा हमला हुआ है, वहाँ पर हमले जारी हैं इसराइल के और 77 के करीब फ़लस्तीनी शहीद भी हो चुके हैं। जी, तारिक साहब। देखिए, तो इसमें सबसे पहले इस इश्यू को समझने की ज़रूरत है। जो हमास ने 7 अक्टूबर को हमला किया था, जिसे तूफ़ानुल अक़्सा का नाम दिया गया था, सबसे पहले जब हम ये तय करने की तरफ जाते हैं, जब हम इसका जायज़ा लेने जाते हैं कि कौन जीता, कौन हारा, तो दोनों जो फ़रीक़ैन हैं, उनके दावे और फिर कौन अपने दावों में ठीक साबित हुआ, सच्चा साबित हुआ, ये चीज़ वाज़ेह करती है कि कौन जीता है और कौन हारा है। देखें, हमास ने जब तूफ़ानुल अक़्सा का आगाज़ किया, तो उसके बाद फौरी तौर पे जो हमास के रहनुमाओं के बयान आए थे, उन्होंने चंद बातें कही थी, कुछ पॉइंट्स बताए थे कि इसकी वजह से तूफ़ानुल अक़्सा किया गया है, ये एक जो है ऑपरेशन किया गया है। उसमें पहला नुकता ये था कि दुनिया फ़लस्तीन को और जो फ़लस्तीनी हैं, इनके मसाइल को और इनके इश्यू को नज़रअंदाज करती चली जा रही है और सिर्फ़ इसराइल की तरफ तवज्जो है और फ़लस्तीन का इश्यू जो है, वो ना सिर्फ़ मुस्लिम उम्मा से बल्कि पूरी दुनिया से, अक़वाम मुत्तहिदा से मिटता चला जा रहा है। तो तूफ़ानुल अक़्सा का एक मकसद ये था कि आलमी सतह पर ये इश्यू दोबारा ज़िंदा हो जाए। दूसरा उनका नुक्ता ये था कि इसराइल का जो एक हफ़्वा बना हुआ था कि जो इसराइल दावे करता था कि ज़मीन पर रेंगने वाली जो चींटी है, उसकी भी हम मॉनिटरिंग करते हैं और हमारा इंटेलिजेंस निज़ाम इतना बेहतरीन है, इतना जदीद है कि हम उसके ज़रिए किसी को किसी मक्खी को भी पर नहीं मारने देते, वो भी हम देख लेते हैं। तीसरी चीज़ उनका दावा जो इसराइल का था, वो ये था कि हमारा दिफाई निज़ाम इतना ज़बरदस्त है कि हमारी हदूद के अंदर कोई मिसाइल, कोई रॉकेट, कोई जहाज़ दाखिल नहीं हो सकता। ये जो हव्वा बना हुआ था इसराइल का, इसराइली जो है वो उसको अपनी एक जो है वो कामयाबी करार देते थे इस सारे सिस्टम को। आप ये देखेंगे जब तूफ़ानुल अक़्सा हुआ, इसराइल का पूरा इंटेलिजेंस निज़ाम जो था, इंटेलिजेंस सिस्टम जो था, वो धड़म से ज़मीन पे गिर गया। उसके बाद जो इसराइल का ये दावा था कि हमारी हदूद के अंदर फ़ज़ाई हदूद, ज़मीनी हदूद कोई दाखिल नहीं हो सकता। हमास के लोगों ने किस तरीके से क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया और इसराइल के अंदर जाके कार्रवाइयाँ की। फिर उसके बाद हिज़्बुल्लाह की तरफ से मिसाइल फायर हुए, रॉकेट फायर हुए, यमन की तरफ से रॉकेट और मिसाइल फायर हुए, फिर हमास की तरफ से रॉकेट और मिसाइल फायर हुए, ड्रोन्स के नित-नए तरीके जो है, वो इस्तेमाल करके इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के घर तक को निशाना बना दिया। तो इसराइल ऐसे का जो एक हवा बना था कि ये बेहतरीन इसका सिस्टम है,
जंग में कोई शिकस्त नहीं दे सकता, इंटेलिजेंस इसकी आउट क्लास है, दुनिया की बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी है, वो सारा जो है वो धरे का धरा रह गया और मुँह के बल इनका इसराइल के ये दावे जो थे, वो पूरा जो इनका सिस्टम था वो गिर पड़ा। अच्छा, उसके बाद हमास ने जो दावा किया था, देखिए उसने आलमी सतह पर अपना इश्यू खड़ा कर दिया। उसके बिल्कुल, अच्छा, इसमें अब कोई आते हैं, शक नहीं, कोई शक इसमें नहीं, कोई अब आप शक नहीं। देखेंगे मुस्लिम ममालिक में आपको याद होगा कि जब नवाज शरीफ की वापसी हुई थी, तो नवाज शरीफ को पहले खिताब में अपने फलस्तीनी रुमाल गले में पहन के खिताब करना पड़ा था, क्योंकि पाकिस्तानियों की हिमायत चाहिए। बिलावल भुट्टो जो है, वो भी फलस्तीनी झंडा लहराते हुए नजर आ रहे हैं। यानी हमारे सियासी रहनुमा जो अरसे से फलस्तीन के इशू पे खामोश थे, हमास के तूफानुल अक्सा के बाद जो अवाम में जितनी जज्बात थे, अवाम की जो हिमायत हमास की जानिब थी, उसके बाद ये सियासतदान जो थे, ये मजबूर हो गए थे अपने मौकफ को तब्दील करने पे और फलस्तीन का नाम लेके उसकी हिमायत करने पे। तो हमास ने जो जिस मकसद के लिए वो शुरू किया था ऑपरेशन, हमास उसमें कामयाब रहा। अब आते हैं इसराइल की तरफ। इसराइल का आप पहले दिन का दावा उठा के देखें, उन्होंने कहा कि हम गजा से हमास को खत्म कर दें। फिर हुँ, उन्होंने दूसरा ये कहा कि हम जो हमास के जितने रहनुमा हैं, हम इन सबको मार देंगे। तरह के इसराइल ने दावे किए और उसके बाद आप ये देख लें कि जमी पोस्ट कर दिया गया पूरा गजा। लोग वहाँ के जो है वो बेघर हो गए, लाखों की तादाद में जख्मी है, लाखों की तादाद में जो है वो बेघर है। जो 56,000 से ज्यादा जो है वो शहीद हो चुके हैं। लेकिन एक भी यरगमाली को इतना मजबूत इंटेलिजेंस निज़ाम यानी सो कॉल्ड जो वो दावा करता है वो होने के बावजूद एक भी यरगमाली को इसराइल रिहा नहीं करवा सका बतौर बाजू। हाँ, कुवत वो इन्होंने अपनी बड़े कुवत का दावे किए इस्तेमाल थे, कर बड़े ऑपरेशन भी किए हैं। इस हवाले से काफ़ी ऑपरेशन भी किए गए हैं गज़ा में कि ऑपरेशन यरगमाली किए, हम लेकिन छुपा के कोई ले गए। एक एक यरगमाली जो है वो रिहा नहीं हो सका। और फिर आप ये देखें कि इसराइल की पुष्ट पर अमेरिका मौजूद था, बरतानिया मौजूद था, फ्रांस मौजूद था, पूरे यूरोपीय ममालिक उसके साथ खड़े थे, उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी साथ खड़ी थी। लेकिन किसी एक यरगमाली को ताकत के ज़रिए नहीं छुड़वाया जा सका। यही नेतन्याहू थे जो कहते थे कि मैं जो है वो जंग बंदी की बात ही नहीं की जा सकती और यहाँ से दहशतगर्द यानी हमास को दहशतगर्द कहते थे, इनका खात्मा ज़रूरी है और हर यहूदी को महफूज बनाया जाएगा। आज वो हाँ, तो अभी जो है वो अभी जो उन्हीं के साथ हाँ, उन्हीं के साथ मुज़ाकरात अभी उन्हीं के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, बल्कि ये मुआहिदा ये याह्या सिनवार ने इनकी मंजूरी दी थी शहीद ने, और ये 2024 में ये मुआहिदा आया था, लेकिन नेतन्याहू ने ये कह के तस्लीम करने से इनकार कर दिया था कि अपने यरगमाली में रिहा करवा लूंगा ताकत के तौर पे और कोई मुआहिदा नहीं होगा जंग बंदी का। आज वो 2025 के आगाज पर मिन्नतें करता हुआ नजर आ रहा था कि ये जो है वो मुआहिदे की तरफ जाया जाए। अब सूरत ये देखें कि जो दावे किए गए थे इसराइल की जानिब से, उसमें से किसी एक भी दावे पर वो पूरा नहीं उतर सका। जबकि जो हमास की जानिब से किए गए थे, वो तमाम दावे जो हैं वो ठीक साबित हुए। देखिए ये चीज़ हमें बताती है कि इसमें जो फतह है वो हिस्से में आती है हमास के। और फिर आपने कल वीडियोज़ आपने भी देखी होंगी, मैंने भी देखी जो सोशल मीडिया पे वायरल हैं, कि वो जिनको दहशतगर्द कह के मारा गया था याह्या सिनवार और इस्माइल हानिया शरीफ को, उनके लिए नारे लगा रहे थे लोग। और ये बच्चे तक ये चीखते हुए कह रहे थे कि हम याह्या सिनवार के सिपाही हैं और ये सारा इसराइल ये सुन ले। तो ये बच्चों का, ये नौजवानों का, ये जवानों का हौसला तक नहीं तोड़ सके, ज़मीं बोस पूरा गजा ज़मीं बोस करने के बावजूद। ये अब सर मैं ये इसमें ऐड मुज़ाकरा करूँगा ये सॉरी फॉर इंटरप्ट यू मैं इसमें ऐड करूँगा हमारे कुछ दोस्त हैं यहाँ पे पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में कुछ इस तरह के लोग सोच रखते हैं कि ये हमास को पंगा करने की क्या ज़रूरत थी? अगर हमास वो हमला ना करता और इतने लोग जो शहीद हो गए, गज़ा के लाखों लोग बेघर हो गए, वहाँ का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तबाह होकर रह गया है। कह रहे हैं कि 10 साल लगेंगे ये जो मलबा अभी है, उसको हटाने में, ठीक है? और 85,000 टन बारूद गिराया गया है वहाँ पर और बाकायदा जंगी जराइम किए इसराइल ने और इसका मौका दिया हमास ने। ये लोगों का कहना है
और दूसरी जानिब जो मैं भी जो जैसी बात आप कर रहे थे, मैं भी इस तरह की चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, जो मैंने ऑब्ज़र्व की है कि मैंने वहाँ पर लोगों को हमास के खिलाफ प्रोटेस्ट करते नहीं देखा। किसी एक आधी वीडियो में भी ऐसा नहीं हुआ कि वहाँ पर लोग निकल रहे हों और हमास को कंडेम कर रहे हों। हम यहाँ पर बैठकर लोग तो हमास को बुरा-भला कहते हैं, ठीक है? पर वहाँ पर ये क्या चीज़ है? फिर इसको आप किस नज़र से देखते हैं कि वहाँ पर लोग क्यों नहीं इनके खिलाफ निकले? क्योंकि फिर जो उन्होंने फिर किया था, फिर वो तो यही समझ आती है कि वो साथ थे, कि वो तंग थे, वो पहले ही जेल में एक रह रहे थे। तो जो उनके साथ अरसा-दराज से जो मुज़ालिम ढाए जा रहे थे, तो उन्होंने उसका बदला लिया। आपकी नज़र में क्या है? आप भी इसी तरह ही सोचते हैं? क्योंकि जैसे आप कह रहे हैं कि रात भी लोग उसकी क़यादत के नारे लगा रहे थे। हमने भी कोई ऐसा वहाँ पे कोई होती ना सोशल मीडिया का दौर है, इस्राइल ने तो प्रोपेगेंडा के लिए यूज़ करनी थी ऐसी फुटेजेस बहुत ज़्यादा क्योंकि लोग मारे जा रहे हैं वहाँ पर। तो ये ज़रा लोगों को ज़रा क्लैरिटी दिलवाइएगा कि जो हम यहाँ पर बैठ के कहते हैं कि यार उन्होंने ऐसा क्यों किया? तो वहाँ पर जो मौजूद लोग हैं अ, वहाँ पे हमें वो चीज़ नहीं नज़र आ रही। इसकी क्या वजह से? देखिए, इसकी इसकी एक सिंपल सी लॉजिक है, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब मैं गया था सीरिया की तरफ, इजिप्ट की तरफ और लेबनान की तरफ, ये वॉर जब शुरू हुई थी, तूफ़ान अल-अक़सा का जब आगाज़ हुआ था, तो मेरी मुलाकात जो है वो हमास के कई रहनुमाओं से हुई थी। जो लबनान में थे, जो कतर में थे और जो दीगर उनके जो जंगजू वहाँ लबनान में जो कफर किला की तरफ से महाज सँभाले हुए थे, वहाँ हमास के जो लोग थे, उनसे मेरी बात हुई थी। देखें, सबसे पहली बात ये हुई कि अगर आपके घर का मसला है और आप जो है उसके ऊपर अपने घर के हवाले से कोई फैसला करते हैं, तो आपसे जब पूछा जाएगा कि आपने ये फैसला क्यों किया है, तो सबसे बेहतर अंदाज में आप ही बता सकते हैं कि आपने अपने घर के हवाले से ये फैसला क्यों किया है। और मैं जो है वो 7 समंदर पार बैठ के ये बात कर दूं कि नहीं जी, आपको ये फैसला नहीं करना चाहिए था, आप तो इस तरह भी कर सकते थे। कॉमन सेंस की बात ये है कि हमारे यहाँ पे जो इस चीज़ के एक्सपर्ट बने होते हैं जंग के, तो वो जो है वो उनके उनके आप देख लें कि उनमें से किसी एक से आप पूछ लें कि उनका डेड पर उन इलाकों में कितना है, या फिर आप सिंपली ये पूछ लें कि हमास की क़यादत इस हवाले से क्या मौक़िफ़ देती है। अब देखिए, जो हमास की क़यादत का कहना है, पहले आप उनके तो समझिए, आज सारा केस आपकी समझ में आ जाएगा। उनका कहना ये है कि जो तूफ़ानुल अक़सा था, ये इसलिए ज़रूरी था, जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके कि आलमी सतह पे मामला उठाया जाए और फिर जो है वो फ़लस्तीन का इश्यू जो है वो पूरी दुनिया में एक दफ़ा फिर ज़िंदा कर दिया जाए। इसमें वो कामयाब हो गए। फिर जब इस जंग में शहादतें ज़्यादा हो रही थी, तो इस्माइल हानिया और जो हमास की मकामी क़यादत थी, यानी लबनान की, इजिप्ट की और ये पाकिस्तान में उनके नुमाइंदे थे, ईरान में थे, उनसे जब हमारी बात होती थी, तो वो बता रहे थे कि भई उनका एक सवाल था, इसका आप किसी से भी जवाब ले लें, उन्होंने कहा कि ये हमारी आज़ादी की जंग है। दुनिया में आप तारीख़ में, हिस्ट्री में कोई ऐसी आज़ादी की जंग बता दें, जिसमें नुकसान, जानी नुकसान के बगैर जो है आज़ादी हासिल कर ली। हाँ, ताज़ा मिसाल हाल ही में अफ़गानिस्तान की हमारे सामने है। आप खुद देखें कि वहाँ जो है पूरा अफ़गानिस्तान बर्बाद करके रख दिया गया, और जब वहाँ से नेट अफ़वाज को वापस जाना पड़ा है, तो उसके बाद जो है आज जो वहाँ हुकूमत जो भी है वो अपनी हुकूमत सँभाल के वो बैठ गए हैं। अफ़गानिस्तान अफ़गानों के हाथों में है, अब वो चाहे वहाँ पे मज़हबी हुकूमत आए, चाहे सियासी हुकूमत आए, चाहे लिबरल आए, जो भी आए, अफ़गानिस्तान अफ़गानों के हाथों में है। इसी तरह ये फ़लस्तीन का मामला ये था, उन्होंने कहा ये आज़ादी की जंग है हमारी, हम इसे लड़ेंगे। और सबसे बड़ी बात ये कि वो इस हवाले से मुकम्मल तैयारी कर चुके थे। उनसे जब ये कहा कि शहादतें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो अब जो लोग ये कहते हैं कि इतनी शहादतें हो गई, तो उनसे ज़रा पूछें कि ये तो 2023 में 7 अक्टूबर 2023 को तूफ़ानुल अक़सा शुरू हुआ। उनमें उनसे आप किसी से भी पूछें कि 2022 में कितना नुकसान हुआ था फ़लस्तीनियों का, 2021-20 इस तरह पीछे चले जाएँ, किसी को कुछ नहीं पता होगा। ये इस्माइल हानिया का कहना था कि हम हर साल 10 से 15,000 जो हमारे नौजवान हैं, वो हर साल शहीद कर दिए जाते हैं। और
وجہ جو ہے وہ وہی کہ اسرائیلی جو ہے وہ جارحیت کے خلاف جو کھڑا ہوتا ہے اسے مار دیتے ہیں، چاہے وہ ٹارگیٹ کی ہو، چاہے بمبارمنٹ ہو، چاہے جو ہے وہ کوئی جواز بنا کے، کوئی بہانہ بنا کے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اچانک اتنی بڑی تعداد میں شہادتیں ہوئی ہیں اور طوفان الاقصی کی وجہ سے پوری دنیا کا میڈیا کا فوکس غزہ پہ تھا، تو اس لیے یہ نوٹ ہو گئی، ورنہ ہم تو ہر سال جانے کما رہے تھے۔ اگر ہم نے آزادی کی جنگ لڑتے ہوئے ایک ساتھ جو ہے وہ شہادتیں دیکھ لی ہیں تو ہمیں تو کوئی وہ نہیں ہوا۔ آپ لوگوں کو کیوں ایشو ہو رہا ہے کہ آپ لوگوں کو اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ کو یہ اچانک 56,000 نظر آ رہے ہیں، 56,000 اب نظر آ رہے ہیں، لیکن یہ جو تھے، یہ جو ہم ہر سال جانے گنوا رہے تھے، ہر سال ہمارے جوان شہید ہو رہے تھے، ان کے اوپر تو دنیا خاموش بیٹھی ہوئی تھی، آنکھیں بند تھی۔ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہوتی ہیں، جو گراؤنڈ کی جو حقائق ہیں، فیکٹس ہیں، ان کو نظر انداز کر کے ہم صرف اپنی، یعنی ہم یہاں بیٹھ کے ہم صرف اپنی طرف سے تھیوریز پیش کرتے رہیں۔ یہ تھیوریز جو ہیں کبھی بھی سیریز کی بنیاد پہ جو ہے وہ انالیسس نہیں کیا جا سکتا، وہ فیکٹس کی بنیاد پہ ہوتا ہے، اور فیکٹس جو ہے وہ ہمیشہ گراؤنڈ سے ملتے ہیں۔ تو گراؤنڈ کے جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں، وہ جو فیصلہ کرتے ہیں، ان کا فیصلے کے اثرات کیا ہوتے ہیں، یہ وقت بتاتا ہے۔ آج آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں جتنی یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل نے جو ایک فسو قائم کیا ہوا تھا، جو ایک ہوا بنایا ہوا تھا، وہ سارا ختم ہو چکا ہے۔ اسرائیل ہاں، ایک ناقابل تسخیر ہونے کا جو زون تھا، وہ چھوٹی سی پٹی نے، چھوٹی سی پٹی غزہ چھوٹی سی پٹی ہے، اس کے جو حماس کے لوگ تھے، جو القسام کے لوگ تھے، انہوں نے اس اسرائیل کو جو پوری دنیا کے لیے ہوا بنا ہوا تھا، انہوں نے اٹھا کے زمین پہ پٹک دیا۔ آج آپ وہ یہ بھی دیکھیں کہ امریکن وزیر خارجہ جو ہے وہ یہ کہتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ آپ امریکن جو وزیر خارجہ اس کا آپ بیان سنیں گے، آپ سمجھ جائیں گے۔ اس نے کہا کہ حماس کو صرف عسکری طریقے سے شکست نہیں دی جا سکتی، ٹھیک ہے۔ اب یہ امریکن کہہ رہے جو کہہ رہے تھے کہ بس ٹھیک ہے اسرائیل ختم کر دیں، نیتنیاہو کے اوپر جو ہے وہ اسرائیل کا جو اخبار ہے، جیسے ہمارے یہاں جنگ ہے، وہاں پہ پہلے نمبر کا جو اخبار ہے، اس نے سرخی لگائی ہے کہ نیتنیاہو سیاسی طور پر اور اسرائیلی فوج کے جنرل عسکری طور پر ناکام ہو چکے۔ ایسے ہی یہ اسرائیل کا اور اپنا سر میڈیا چل رہا ہے۔ سیاسی عسکری اور دنیا میں کہیں بھی ہمیں اس کا جو بیانیہ نا اسرائیل کا وہ نہیں بکا سر۔ یہ دیکھیں پوری دنیا فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور اگر ہم مسلم امت جو چلو سپورٹ کر رہی تھی حکمران جیسے بھی ہیں ہمارے، ان کی مجبوریاں ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں یورپی ممالک ایون کہ امریکہ دیکھ لیں، وہاں پر حکومتیں ان کی ایک طرف تھی، عوام لاکھوں کی لوگ میں عوام نکلے، یورپ میں امریکہ میں روزانہ کے طور پر مظاہرے ہوئے، ابھی تک بھی جاری تھی۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا یونیورسٹی آف کولمبیا کی ویڈیو، وہاں پر لوگ جشن منا رہے ہیں۔ تو سر یہ نیریٹو کی بھی جنگ ہارا ہے اسرائیل پوری دنیا میں۔ اب دیکھیں اتنا اصل میں اتنا زیادہ جس کے پاس اتنا پیسہ، اتنی ایجنسیاں ہیں، انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہائر بھی کیا، پر وہ نیریٹو کی بھی جنگ ہارا ہے۔ یہ آپ دیکھیں اس پر اسرائیل آپ نے جو سوال کیا تھا اس میں اسرائیل کو ہر محاذ پر شکست ہوئی ہے، چاہے وہ بیانیے کا محاذ ہو، چاہے وہ میڈیا کا محاذ ہو۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی تو حماس کو دہشت گرد اور اسرائیل کو جو ہے وہ اسرائیل کے لیے اسرائیل کی ہر کارروائی پہ سیلف ڈیفenس کا لفظ استعمال کیا جا رہا تھا، ٹھیک ہے، اور حماس کی جانب سے قتل عام کہا جا رہا تھا، اور اسرائیل یہ جو ہے وہ اپنے دفاع کے لیے کی جانے والی کارروائی کہا جا رہا تھا۔ انٹرنیشنل میڈیا اس حد تک جانبدار ہو چکا تھا، لیکن آخر میں ہوا کیا کہ اب سی این این کو بھی اب نیو یارک ٹائمز کی آج کی آپ خبر دیکھیں، نیو یارک ٹائمز یہ کہتا ہے کہ اس حماس کو جو ہے وہ ختم نہیں کیا جا سکا، اور حماس آئسولیٹ اب وہ حماس کو کہہ رہا ہے کہ آئسولیٹ ہو گئی ہے لیکن قائم ہے۔ یعنی اب یہ جو آئسولیٹ والا لفظ ہے، اگر حماس آئسولیٹ ہو گئی ہے تو دنیا ساری کس کی حمایت میں کھڑی ہے؟ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ لیکن قائم ہے، یعنی یہ وہ تسلیم کر رہا ہے کہ 1.5 سال بعد بھی قائم ہے، حماس قائم ہے، لیکن اسرائیل کو پیچھے ہٹنا پڑا، مذاکرات پہ آنا پڑا۔
تو یہ جو ہے یہ بنیادی طور پہ اسرائیل کی شکست ہے، بہت بڑی شکست ہے، اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مطلب ہمیں دکھایا کہ یہ جو نعوذ باللہ زمین کا خدا بنا ہوا تھا، اس ملک کو جس کے پیچھے جو سو کالڈ عالمی طاقتیں ہیں وہ ساری پیچھے موجود تھیں، اور ایک چھوٹی سی پٹی اس کے لوگوں نے اسے اس کا جو سارا ایک سارا جو اس کا ایک دیش تھا، ایک جو ہے وہ خیالی اس نے ایک وہ بنایا ہوا تھا اپنا کہ بھائی میں ناقابل تسخیر، وہ اپنا بھرم قائم رکھا ہوا تھا، وہ سارا جو ہے وہ وہ ایکسپوز کر دیا۔ توڑ دیا اور اس سے زمین بوس کر دیا۔ اس کے ہوں، معاہدے پر بھی اگر بات کریں تو دیکھیں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ اس معاہدے کی جو ضمانت دی ہے وہ امریکہ نے، مصر نے اور قطر نے دی ہے، یعنی یہ تین ملک اس معاہدے کے جو ہے وہ ضامن بنے ہیں۔ اس میں ہوں، اسرائیل جو ہے وہ 33 اسرائیل کے 33 یرغمالیوں کو حماس رہا کرے گا۔ اب اس کے لیے ایک پروسیس اپنایا گیا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ پہلے دن 3 مغوی رہا ہوں گے، 7ویں دن 4 ہوں گے، اور 14ویں دن 3 ہوں گے، یعنی پہلے مرحلے میں 10 مغوی ان 3 حصوں میں رہا ہوں گے۔ دوسری طرف اسرائیل جو ہے وہ ٹوٹل ابھی تک جو مختلف اس میں سامنے آ رہا ہے 5,000 تک کا فکر آ رہا ہے کہ وہاں تک اسرائیل جائے گا اور قیدی رہا کرے گا۔ جو سب سے بڑی بات ہے اس میں 250 قیدی وہ ہیں جنہیں خطرناک، اسرائیل نے کہا کہ یہ خطرناک ترین جرم کی اس میں جرم کے کیس میں یا اس پہ سزائیں دے وہ رکھی چلا ہیں۔ کے الزام لگا کے، اور انہیں یہ کہا گیا کہ یہ ان کو عمر قید دی گئی، یعنی 250 قیدی عمر قید کے قیدی ہیں جو جن کو رہا کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ باقی قیدی جو ہے وہ پھر آہستہ آہستہ رہا ہوں گے۔ یہ پورا اس پہ یہ ہے کہ یہ اتوار سے نافذ العمل ہو جائے گا۔ ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں ایک بات کہی تھی کہ اسرائیل کے حملے ابھی بھی جاری ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ اسرائیل کا یہ معاہدہ ہو چکا، اس پر عمل اتوار سے ہونا ہے، سنڈے سے ہونا ہے، تو اس سے پہلے جو ہے وہ اسرائیل نے کل رات کو بھی بمبارمنٹ کیا ہے 3 علاقوں میں، اور جو ہے وہ غزہ میں جو ہے وہ آج صبح بھی بمبارمنٹ ہوئی، اور شہادتوں کی اطلاع اور فگر جو ہے وہ اپروکسیمیٹ 68 کا فگر ہے، 68 شہادتیں ہوئی ہیں عام civilians۔ تو یہ اسرائیل کی طرف سے ابھی تو جاری ہے۔ پھر جو اس کے معاہدے کے معاملات ہیں اس میں یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ قطر کے وزیر اعظم جو شیخ عبدالرحمان ہیں انہوں نے خود پریس کانفرنس کر کے اس کا اعلان کیا۔ پھر امریکن صدر نے جو ہے وہ اس کا اعلان کیا، اور ساتھ کوشش یہ کی کہ وہ ان مذاکرات کا جو ہے وہ کریڈٹ لے لیں، ہوں۔ یعنی یہ مذاکرات انہوں نے کروائے ہیں۔ دوسری طرف اچھا، جو یہ اینڈ میں تھوڑا سا میں ابھی یہ اس میں بھی تھوڑا سا اینڈ میں مجھے یاد رہا تو میں پوچھوں گا کہ یہ بائیڈن نے مذاکرات کامیاب کروائے ہیں یا اس کی ڈونلڈ ٹرمپ کی جو دھمکی ہے وہ کام کر گئی ہے؟ اس کے بارے میں بھی اینڈ میں تھوڑا سا بتائیے گا۔ ابھی یہ جو معاہدہ ہے، اس کے بارے میں آپ بتا رہے تھے وہ ذرا کنٹینیو کریں، اور سر پھر اس کے بعد پھر ہم ریپ اپ کریں گے۔ دیکھیں یہ نا اس میں اگر ہم معاہدے میں بات کریں تو اب یہ ہے کہ جب یہ معاہدہ شروع ہوا تھا، جیسے میں نے بتایا کہ 2024 میں بھی اس معاہدے کو جو حتمی شکل دی تھی وہ جو ہے اسماعیل ہانیہ شہید اور یحییٰ سنوار شہید نے دی تھی، لیکن اسرائیل اس سے پیچھے ہٹ گیا تھا۔ ایک بات یہ، اب اس کے بعد اسرائیل نے کہا یہ تھا کہ حماس کے خاتمے تک کوئی جنگ بندی نہیں ہو۔ اس کے بعد جب یہ حال ہی میں اس کا پورا پروسیس شروع ہوا، حماس کو پیغام بھجوایا گیا، تو اصل میں اس کا فیصلہ اکیلے حماس بھی نہیں کر سکتی تھی۔ حماس کی جو ایک امبریلا ہے اس کے نیچے القسام کی ساتھ جو ہے وہ الفجر ہے، اسلامی جہاد ہے، اور دیگر جو ہے وہ جہادی گروپس ہیں، وہاں پہ قبائلی گروپس ہیں جو اسرائیل کے خلاف مل کے سارا ایک پلیٹ فارم بنایا گیا، اس سے لڑ رہے ہیں۔ تو لازمی طور پہ حماس کو ان سے بھی مشاورت کرنی ہوتی ہے۔ ان سے مشاورت کے بعد اس معاہدے کی طرف پیش قدمی کی گئی، اس کے اچھا، اوپر جو ہے وہ گرین۔ ایک اور چیز انفارمیشن کے لیے ایڈ کر دیں لوگوں کی کہ فلسطینی اتھارٹی کا اس میں کوئی رول ہے اس نہیں، معاہدے میں؟ فلسطینی اتھارٹی کا بالکل کوئی رول نہیں ہے، اور بلکہ آج جو فلسطینی اتھارٹی اس بات پہ بھی چیختی ہوئی نظر آئی ہے
کہ جی وہ ہم سے تو پوچھا ہی نہیں گیا، ہمیں تو علم ہی نہیں ہے اس کا۔ ہوں، دیکھیں معاملہ یہ ہوا کہ اسرائیل کے ساتھ جنگ میں جو فلسطینی اتھارٹی ہے، جو الفتح ہے، اس کا کسی طریقے کا کوئی رول نہیں تھا، بلکہ 3 مہینے قبل جو ہے یعنی نومبر میں اکتوبر اور نومبر میں لاسٹ ایئر یہ جھڑپیں شروع ہو گئی تھی حماس کی اور فتح کی، اور جو فتح ہے اس کا جو ونگ ہے اس نے وہاں پر باقاعدہ حماس کے لوگوں کو گرفتار کر لیا تھا، اور مختلف مقامات پر حماس کے بارے میں جو اطلاعات تھی وہ بھی یہ خبریں بھی آ رہی تھی کہ وہ بھی اسرائیل کو فراہم کی جا رہی ہے۔ تو وہاں کافی بدمزگی جو ہے وہ مغربی کنارے میں پیدا ہو گئی تھی، جس کے بعد جو ہے وہ حماس کو واضح طور پہ اعلان کرنا پڑا تھا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ مصروف ہیں، تو جو فلسطینی اتھارٹی ہمارے قیدیوں کو رہا کرے اور ان سے دور رہے۔ اس کے بعد پھر معاملات کچھ ٹھنڈے ہوئے تھے جب حماس نے اس حوالے سے دھمکی دی تھی، اور پھر ہوا یہ تھا کہ مغربی کنارے کے اندر سے مزاحمت جو ہے وہ حماس کے ساتھ مل گئی تھی، فلسطین کے ساتھ جو مزاحمت کر رہے تھے وہ مجاہدین جو ہے وہ مل گئے تھے حماس کے ساتھ، اس وجہ سے وہاں فلسطینی اتھارٹی کو تھوڑا سا رکنا پڑا، اور وہ چاہنے کے باوجود حماس کو جب ٹائم نہیں دیا، فلسطینی اتھارٹی کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے۔ پھر آپ نے جو سوال ٹھیک ہے، کیا تھا، اب معاہدے کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں کہتے ہیں کہ جو معاہدہ ہے اس کے 16 دن بعد دوسرا اس کا مرحلہ شروع، پھر جو کچھ یرغمالی ہیں وہ دوسرے مرحلے میں رہا کیے جائیں گے، اور پھر اسی طرح قیدی بھی جو ہے واپس آئیں گے۔ اب اس میں جو بڑی چیزیں ہیں اس میں یہ ہے کہ مطلب کہ قیدیوں کی رہائی کے معاملات اس طرح طے پائیں گے، ٹوٹل یہ 42 دن تک جاری رہے گی۔ اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ یہاں سے اب امدادی سامان غزہ پہنچے گا، جو ہے وہ مطلب جو امدادی قافلے رکے ہوئے ہیں رفح بارڈر پہ وہ سارے غزہ جائیں گے، غزہ سے شدید زخمیوں کو رفح بارڈر کے ذریعے مصر پہنچایا جائے گا، اور مصر میں رفح بارڈر کے اطراف جو ہے وہ رفح کراسنگ پہ ایمرجنسی ہاسپٹلس قائم کر دیے گئے ہیں، شدید حالات سے 10 ایمبولینسز وہاں پہنچا دی گئی ہیں، اور وہاں سے پھر آگے مصر کے اندر اور دیگر ممالک کی طرف زخمیوں کو منتقل کرنے کے لیے بھی انتظامات مکمل کر دیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو مصر میں ریڈ کراس ہے اور جو مختلف دیگر ٹیمیں ہیں جو انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں وہ اور ہلال احمر اور جو دیگر ہیں آرگنائزیشن، وہ ساری ایکٹیو ہو چکی ہیں اور وہ رفح کراسنگ پہ موجود ہیں اس وقت۔ جو مصر کے ایک جرنلسٹ ہے ان سے میرا رابطہ ہے، تو وہ وہاں پہ وہاں سے کوریج کر رہے ہیں کہ جب سے کل سے یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، تو وہ بتا رہے ہیں ٹھیک، کہ انتظامات جو ہے وہ تیزی سے شروع ہو گئے ہیں، یعنی کہ سر تک بات جو ہے وہ آگے آ گئی ہے کہ اب امکان یہ ہے کہ قیامت سنڈے سے شروع ہو جائے گی۔ اس کے ٹھیک ساتھ ہے، ساتھ جو اس معاہدے میں مزید ہے اس میں یہ ہے کہ جو فلسطینی ہیں یعنی جو غزہ کے باشندے ہیں وہ واپس غزہ آئیں گے، اپنے گھروں کو آئیں گے، اور وہ بغیر تلاشی کے آئیں گے، وہ اپنے ہوں، گھروں کو آئیں گے، اور پھر دوسرے مرحلے میں یہ طے کیا جائے گا کہ اسے ریپیٹ کیسے کیا جاتا ہے غزہ کو، اور عالمی جو طاقتیں ہیں وہ اس پر کیا تعاون کرتی ہیں، کیا حکمت عملی بنائی جاتی ہے کہ غزہ کی دوبارہ تعمیر کی۔ جو اسرائیلی فورسز ہیں یہ 7 اکتوبر سے پہلے کی پوزیشن پہ واپس جائیں گی، اور اس کی ضمانت قطر نے، مصر نے اور امریکہ نے دی ہے کہ وہ 7 اکتوبر کی جو پوزیشن ہے اور 7 اکتوبر سے پہلے کی اس پر وہ واپس جائیں گے۔ تو یہ اس معاہدے کے اہم نکات ہے کہ جس پہ جو ہے وہ بات کر رہے تھے۔ اب جو آپ کا اگلا سوال تھا اس پر عمل ہوتا ہے یا نہیں اور یہ کب تک عمل ہوتا ہے، دیکھیں سب سے پہلی بات یہ کہ غزہ کے باشندوں کا، غزہ باسیوں کا جس دشمن سے مقابلہ ہے وہ کسی اخلاقی جو ہے قدر کو نہیں مانتا، کوئی اخلاقیات نہیں ہے، جنگی اخلاقیات تو دور کی بات رہی، اس کی سوسائٹی میں ایگزسٹ کرنے کی، یعنی وہ قبضہ کر کے زمین پہ بیٹھا ہوا ہے۔ آپ یہ دیکھیں ہوں، گے جب میں قبر قلعہ گیا تھا تو وہاں فلسطینیوں سے ملاقات کی، فلسطینی وہاں کیمپس بنے ہوئے تھے، تو فلسطین میں کوئی بھی اسرائیل نہیں کہتا، اور وہ جو آبادی جو جس زمین پہ اسرائیل قابض ہے وہ اس کو مقبوضہ فلسطین کہتے ہیں، لبنانی اس کو ہوں، مقبوضہ فلسطین کہتے ہیں، اسرائیل اس کو کوئی نہیں کہتا۔
तो आप ये देखिए कि वो कब्ज़ा करके बैठा हुआ है, तो उसका इख़लाक़ी मतलब उसकी इख़लाक़ियात से क्या उम्मीद आप उससे रखते हैं? तो बिल्कुल, ये जो सूरत-ए-हाल है, इसमें फ़िलहाल तो ये पोज़ीशन है कि इम्कान ये है कि 42 दिन तक तो अमेरिका और ये जो है जो दीगर किरदार हैं मिस्र और कतर, ये 42 दिन तक तो कोशिश करेंगे, इज़राइल की जानिब से कोई हरकत ना हो। फिर उसके बाद जो है वो जो सिचुएशन हाल में रही है कि इज़राइल ने जो ग्रेटर इज़राइल का प्लान है जिसका वो नक्शा अब बाकायदा दुनिया के सामने ला चुका है और बल्कि उनके जो सियासतदान हैं वो तो बाकायदा बयान देते रहे हैं कि जो जंग है ये कम अज़ कम लबनान, शाम, उर्दन, मिस्र इन 4 ममालिक पर कब्ज़े के बाद ख़त्म हो। ये उनके सियासतदान बयान देते हैं। और उनकी पार्लियामेंट में ये बात हो रही है, तो ये अब ऐसी चीज़ें हैं कि जो मतलब इंटरनेशनल लेवल पे सामने आ चुकी हैं और पहले भी कोई ढकी-छुपी नहीं, लेकिन अब तो वो बिल्कुल, बाकायदा बिल्कुल। ऑन रिकॉर्ड हर जगह पे इसको वाज़ेह कर रहे हैं। तो इज़राइल ने इसकी तरफ तो जाना ही है, आज नहीं तो कल नहीं तो परसों, इसने जाना है। वो 42 दिन वेट करेगा, वो अपनी यरगमाती रिहा करवाएगा और उसके पास इस वक़्त इस शिकस्त में एक चीज़ बाज़ी हो गई कि नेतन्याहू जो अपने आइंदा इलेक्शन की तैयारी कर रहा था और जो वो कोशिश भी कर रहा था कि वो किसी तरीके से जो है वो अपनी पोज़ीशन को कायम कर ले, अपने आप को मनवा ले, तो वो बहुत बुरी तरीके से नाकाम हुआ है और वो जिस तरह कहते हैं कि कसियानी खंभा नोचे। तो हम ये उम्मीद इज़राइल से तवक्का करना कि वो अभी इस जंगबंदी के बाद अब है, इज़राइल का जो प्लान है वो उसकी तरफ ज़रूर जाएगा और इसके साथ आप ये भी देख लें कि हमास को मौका मिलेगा, वो भी अपने आप को जो है वो दोबारा तैयार बि करेंगे, वो लाज़िम है जब वो बिल्कुल, नशा-फनी बिल्कुल इस बात से वो आगे भी इसको बिल्कुल। जारी रखें। तारक हबीब साहब बिल्कुल आपने ठीक बताया, अब हमारा टाइम भी खत्म हो रहा है, काफ़ी लंबा हो गया। तो ये ग्रेटर इज़राइल की तरफ तो इज़राइल ने जाना है और हमास के अलावा फिर दूसरे अरब ममालिक हैं, उन्हें भी ये जंग लड़नी पड़ेगी किसी न किसी तरीके क्योंकि इसराइल पूरे अरब पर कब्ज़ा चाहता है। अभी तो हमास लड़ रही है। एक ना एक दिन जितने भी ये 7 पड़ोसी ममालिक हैं जिनके कब्ज़ा कर रखा है फ़लस्तीन के ऊपर इसराइल ने, उन्हें ये जंग लड़नी पड़ेगी जो अभी तक अवॉइड कर रहे हैं या साथ नहीं दे पा रहे, उनकी अपनी मजबूरियाँ। तो नाज़रीन तारिक हबीब साहब थे, उन्होंने हमें पूरा बताया जो अब जंग बंदी हो गई है या होने वाली है उस मुतल्लिक और जो अहम सवाल था हमारा कि ये किसकी जीत हुई है, किसकी हार हुई है। अब आप जो तारिक साहब ने फैक्ट्स एंड फिगर आपके सामने रखे, जो चीज़ें आपके सामने रखें, उसके बाद आप फैसला करें कि आया कि हमास ने फतह के झंडे गाड़े हैं या इसराइल ने और हमास की हिकमत अमली कामयाब हुई है या इसराइल ने उसी हमास के साथ मुआहिदा किया है, जिसको नेतन्याहू ने ये कहा था कि इसके खात्मे तक जो है फ़लस्तीन पर हमले जारी रहेंगे और आज उसी हमास के साथ उन्होंने वो जंग बंदी का ऐलान किया। तो नाज़रीन मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह